Please like, share, subscribe my channel. लास्ट वीडियो में मैंने आपको ब्लेंडर के ऑब्जेक्ट मोड और एडिट मोड के बारे में बताया था और मैंने आपको ये भी बताया था कि ब्लेंडर में वर्टेक्स, एज और फेस क्या होता है। और एक स्मार्टफोन की बेसिक शेप बनाते हुए मैंने आपको ये भी बताया था कि एडिट मोड हमें फुल कंट्रोल्स प्रोवाइड करता है। आज की इस वीडियो से आप 3D मॉडल्स बनाने की जर्नी में अपना पहला कदम रखोगे, अपना पहला 3D मॉडल बनाना सीखोगे। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अब अगर मैं आपको 3D मॉडलिंग्स की कमांड एक क्यूब पर समझाने बैठ जाऊं कि हाँ देखो ये क्यूब है, इस पर ऐसे इंसेट करते हैं, ऐसे एक्सट्रूड करते हैं, तो इस 3D एनिमेशन कोर्स में एक क्यूब को देख देख कर आप बोर हो जाओगे और कमांड्स को समझने के बाद भी कमांड्स को सही तरह से यूज़ नहीं कर सकोगे। आप इस 3D एनिमेशन कोर्स में बोर भी ना हो, इसलिए आज से 3D मॉडल्स को प्रैक्टिकली बनाने का सीन शुरू करते हैं और 3D मॉडल्स बनाते वक्त ही मैं आपको कमांड्स भी साथ साथ समझाता जाऊंगा। ऐसा करने से आपका 3D मॉडल भी रेडी होता रहेगा और न्यू कमांड्स भी आपको समझ आती रहेंगी। इसलिए मेरी आज की वीडियो में आप टेबल बनाना सीखोगे और टेबल बनाते वक्त आपको मैं लूप कट की कमांड बताऊंगा और एक्सट्रूड की कमांड बताऊंगा। इसलिए आज से ही अपने पास 3D की कमांड्स को साथ साथ नोट डाउन करना शुरू कर दो। टेबल का 3D मॉडल बनाने के लिए मैंने सबसे पहले प्रेस किया Ctrl S, यहाँ से डेस्कटॉप पर क्लिक किया, यहाँ आके राइट क्लिक किया और न्यू फोल्डर पर क्लिक करके एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लिया और फोल्डर का नाम रखा टेबल 1 और इंटर दबा दिया। इस फोल्डर पे डबल क्लिक करके मैंने इसे ओपन किया और यहाँ आके ब्लेंड फाइल का नाम रखा टेबल 1। इसके बाद यहाँ सेव ब्लेंडर फाइल पर क्लिक कर दिया। अब शिफ्ट दबा के कैमरा और लाइट को सिलेक्ट किया और डिलीट दबा के डिलीट कर दिया। इसके बाद क्यूब पर क्लिक करके क्यूब को सिलेक्ट किया, टैब दबा के एडिट मोड में गया, नमपैड 7 दबा के टॉप ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया। इसके बाद एस दबा के एक्स दबा के नमपैड 2 दबा के इसे एक्स एक्सिस पर स्केल कर दिया। इसके बाद नमपैड 1 दबा के फ्रंट ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया और एस दबा के जेड दबा के इसे इतना पतला किया जितना कि टेबल की लकड़ी होती है। इसके बाद जूम इन करके पास आ गया और यहाँ से मूव वाले गिज्मो को एक्टिवेट करके इसे जेड एक्सिस पर ऊपर ले गया। नमपैड 7 दबा के टॉप ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया और साइड पर क्लिक कर दिया ताकि सब कुछ डीसेलेक्ट हो जाए। इसके बाद लूप कट ऐड करने के लिए कीबोर्ड से प्रेस किया Ctrl R और माउस को यहाँ लाया तो देखो एक लाइन दिखाई देने लगी, यही लूप कट है। जब ये लाइन मुझे दिखाई दी तो एक बार लेफ्ट माउस बटन दबाया तो लूप कट ऐड हो गया। अब अगर माउस को मूव करूं तो देखो ब्लेंडर मुझसे पूछ रहा है कि भाई ये लूप कट किस पोजीशन पर ऐड करना है। मैंने इस लूप कट को टेबल के बिल्कुल सेंटर में ऐड करना है, इसलिए मैंने राइट क्लिक करके एक्शन कैंसिल कर दिया ताकि ब्लेंडर इसे बिल्कुल सेंटर में ऐड कर दे। इसके बाद साइड पर क्लिक कर दिया ताकि सब कुछ डीसेलेक्ट हो जाए। ये लूप कट मैंने हॉरिजॉन्टली ऐड किया। अब एक और लूप कट ऐड करना है वर्टिकली, इसलिए अगेन कीबोर्ड से प्रेस किया Ctrl R और यहाँ आके एक क्लिक किया। उसके बाद राइट क्लिक कर दिया तो मेरा लूप कट वर्टिकली भी ऐड हो गया। इसके बाद कीबोर्ड से 2 बटन प्रेस करके एज सेलेक्ट मोड में आया और यहाँ आके इस लूप कट पर डबल क्लिक किया तो मेरा लूप कट सिलेक्ट हो गया। कीबोर्ड से प्रेस किया Ctrl B और इस लूप कट को इतना बेवल कर दिया। लेफ्ट क्लिक किया तो लूप कट बेवल हो गया। अगेन 3D व्यू पोर्ट में क्लिक किया तो सब कुछ डीसेलेक्ट हो गया। इसके बाद इस हॉरिजॉन्टल लूप कट पर डबल क्लिक करके इसे सिलेक्ट किया, Ctrl B दबा के माउस को मूव करके इसे भी इतना बेवल किया और लेफ्ट क्लिक दबा के एक्शन कंफर्म कर दिया। इसके बाद 3D व्यू पोर्ट में क्लिक किया ताकि सब कुछ डीसेलेक्ट हो जाए। नमपैड 1 दबा के फ्रंट ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया। ऑल्ट प्लस लेफ्ट माउस बटन दबा के 3D व्यू पोर्ट में रोटेट किया। 3 दबा के फेस सेलेक्ट मोड में आ गया और थोड़ा सा रोटेट करके मूव करके नीचे वाले ये 4 फेसेस शिफ्ट दबा के एक साथ सिलेक्ट कर लिए। नमपैड 1 दबा के फ्रंट ऑर्थोग्राफिक व्यू में आया। कीबोर्ड से ई प्रेस करके माउस को नीचे की तरफ मूव किया और टेबल की लेग्स को यहाँ तक एक्सट्रूड कर लिया। इसके बाद लेफ्ट माउस बटन दबा दिया तो टेबल की लेग्स एक्सट्रूड हो गई। 3D व्यू पोर्ट में साइड पर क्लिक किया ताकि सब कुछ डीसेलेक्ट हो जाए। ऑल्ट दबा के 3D व्यू पोर्ट में रोटेट किया तो देखो हमारा टेबल रेडी है। टैब दबा के ऑब्जेक्ट मोड में आया और 3D व्यू पोर्ट में रोटेट करके देखा कि हमारा बेसिक टेबल तो रेडी है, बट किसी भी टेबल के एजेस 100% शार्प नहीं होते।
اس لیے اس ٹیبل کو سلیکٹ کیا اور یہاں آ کے اس موڈیفائر کے آئیکن پر کلک کیا۔ یہاں ہمارے پاس آپشن ہے ایڈ موڈیفائر کا، اس پر کلک کیا اور یہاں جنریٹ میں جا کے بیول موڈیفائر پر کلک کر دیا۔ یہاں سیگمنٹس کی ویلیو پر کلک کر کے نم پیڈ 3 پریس کر کے انٹر دبا دیا اور سیگمنٹس کی ویلیو کو کر دیا 3، اور یہاں اوپر اماؤنٹ کی ویلیو پر کلک کر کے 0.01 ٹائپ کر کے انٹر دبا دیا، یعنی کہ اماؤنٹ کی ویلیو کو 0.01 کر دیا۔ ٹیبل پر رائٹ کلک کر کے شیڈ سموتھ بائی اینگل پر کلک کر دیا اور یہاں شیڈنگ کے آپشن میں جا کے ہارڈن نارملز کو ٹرن آن کر دیا۔ تو اب آپ 3D ویو پورٹ میں دیکھ سکتے ہو کہ ہمارا ٹیبل ریڈی ہے اور اب اس کے ایجز بھی شارپ نہیں ہیں۔ اس کے بعد کی بورڈ سے پریس کیا کنٹرول ایس اور اس پروجیکٹ کو سیو کر دیا۔ بلینڈر کو یہاں سے کلوز کیا۔ اس کے بعد یہاں ڈیسک ٹاپ پر جو ٹیبل 1 کے نام سے فولڈر بنایا تھا اسے اوپن کیا۔ اس فولڈر میں آپ دیکھ سکتے ہو یہ ہے ٹیبل 1 والی بلینڈ فائل۔ اس پر ڈبل کلک کیا اور یہاں سے اس ٹیبل کو سلیکٹ کیا۔ ٹیبل سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں آؤٹ لائنر پینل میں آ کے F2 دبا کے اس کو ری نیم کر کے اس کا نام رکھ دیا ٹیبل اور انٹر دبا دیا۔ اس کے بعد یہاں اس ایرو پر کلک کیا، یہاں سے میٹ کیپ پر کلک کیا، اس کے بعد یہاں سے اس بال پر کلک کیا اور یہاں سے یہ 4تھ والی بال سلیکٹ کر لی اور یہاں سے رینڈم پر کلک کر دیا۔ ایسا کرنے سے اب مجھے 3D ماڈلز آٹومیٹیکلی ڈیفرنٹ کلرز میں دکھائی دیں گے، اور اگر یہاں آؤٹ لائنر پینل سے آپ ماڈلز کا نام چینج کرو گے تو ماڈلز کا کلر بھی رینڈملی چینج ہوتا رہے گا۔ نم پیڈ 1 دبا کے میں فرنٹ آرتھوگرافک ویو میں آ گیا، ٹیبل کو سلیکٹ کیا، 3D ویو پورٹ میں تھوڑا سا زوم آؤٹ کیا اور یہاں سے موو والے گزموں کو ایکٹیویٹ کر کے ٹیبل کو تھوڑا سا موو کر دیا۔ اس کے بعد ایڈ مینیو میں جا کے میش میں جا کے ایک اور کیوب ایڈ کیا اور ٹیب دبا کے اس کیوب کے ایڈٹ موڈ میں چلا گیا۔ نم پیڈ 7 پریس کر کے ٹاپ آرتھوگرافک ویو میں آ گیا، اے دبا کے سلیکٹ آل کیا اور ایس دبا کے اسے کرسی کی چوڑائی کے مطابق سکیل کر لیا۔ اس کے بعد نم پیڈ 1 دبا کے فرنٹ آرتھوگرافک ویو میں آ گیا اور ایس دبا کے زیڈ دبا کے اسے پتلا کر لیا۔ اس کے بعد موو والے گزموں سے اسے تھوڑا سا اوپر موو کر دیا۔ نم پیڈ 7 دبا کے ٹاپ آرتھوگرافک ویو میں آ گیا اور 3D ویو پورٹ میں زوم ان کر لیا۔ کنٹرول آر دبا کے ایک ورٹیکل لوپ کٹ ایڈ کیا، دوبارہ سے کنٹرول آر دبا کے ہاریزونٹلی ایک لوپ کٹ ایڈ کیا اور 3D ویو پورٹ میں سائڈ پر کلک کیا تاکہ سب کچھ ڈی سلیکٹ ہو جائے۔ اگر آپ سے لوپ کٹ ایڈ نہیں ہو رہا تو پچھلی والی ویڈیو ریوائز کرو۔ اس کے بعد 2 بٹن پریس کر کے ایج سلیکٹ موڈ میں آ گیا اور یہاں سے اس ورٹیکل والے لوپ کٹ پر ڈبل کلک کر کے اسے سلیکٹ کر لیا۔ کی بورڈ سے کنٹرول بی دبا کے ماؤس کو موو کیا اور اتنا بیول کر کے لیفٹ ماؤس بٹن دبا دیا۔ اس کے بعد 3D ویو پورٹ میں سائڈ پر کلک کیا تاکہ سب کچھ ڈی سلیکٹ ہو جائے اور اب اس ہاریزونٹل لوپ کٹ پر ڈبل کلک کر کے اسے سلیکٹ کر لیا۔ کنٹرول بی دبا کے ماؤس کو موو کیا اور اتنا بیول کر کے لیفٹ ماؤس بٹن دبا دیا۔ اس کے بعد 3D ویو پورٹ میں سائڈ پر کلک کیا تاکہ سب کچھ ڈی سلیکٹ ہو جائے۔ آفٹر دس نم پیڈ 1 پریس کر کے فرنٹ آرتھوگرافک ویو میں آ گیا۔ آلٹ اور لیفٹ ماؤس بٹن دبا کے 3D ویو پورٹ میں اتنا روٹیٹ کیا۔ 3 دبا کے فیس سلیکٹ موڈ میں آیا اور نیچے والے ان 4 فیسز کو شفٹ دبا کے سلیکٹ کر لیا۔ اس کے بعد نم پیڈ 1 پریس کیا اور فرنٹ آرتھوگرافک ویو میں آ گیا۔ ای دبا کے ماؤس کو نیچے کی طرف موو کیا اور اس ریڈ والی لائن تک ایکسٹروڈ کر لیا۔ اس کے بعد 3D ویو پورٹ میں سائڈ پر کلک کیا تاکہ سب کچھ ڈی سلیکٹ ہو جائے۔ نم پیڈ 7 پریس کر کے ٹاپ آرتھوگرافک ویو میں آ گیا اور شفٹ دبا کے ان تینوں فیسز کو سلیکٹ کر لیا۔ نم پیڈ 1 پریس کر کے فرنٹ آرتھوگرافک ویو میں آیا اور تھوڑا سا زوم آؤٹ کیا تاکہ مجھے ٹیبل دکھائی دے۔ اس کے بعد ای پریس کر کے ماؤس کو اوپر کی طرف موو کیا اور اپنی مرضی کے مطابق ایکسٹروڈ کر لیا۔ اس کے بعد ٹیب دبا کے آبجیکٹ موڈ میں آیا اور آلٹ پلس لیفٹ ماؤس بٹن دبا کے 3D ویو پورٹ میں روٹیٹ کیا۔ چیئر کو سلیکٹ کر کے موڈیفائر میں جا کے ایڈ موڈیفائر پر کلک کیا اور جنریٹ میں جا کے بیول موڈیفائر ایڈ کر دیا۔ سیگمنٹس کو 3 کیا اور اماؤنٹ ویلیو کو 0.01 کر دیا۔ چیئر پر رائٹ کلک کر کے شیڈ سموتھ بائی اینگل پر کلک کیا اور یہاں شیڈنگ کے آپشن میں جا کے ہارڈن نارملز کو ٹرن آن کر دیا۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہو کہ ہماری چیئر ریڈی ہے۔ آؤٹ لائنر پینل میں جا کے اس کا نام رکھا چیئر 1 اور کی بورڈ سے نم پیڈ 7 پریس کر کے
टॉप ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया। अब टेबल को सिलेक्ट किया और मूव वाले गिज्मो से इसे यहाँ मूव कर दिया। अब चेयर को सिलेक्ट किया, शिफ्ट डी और एक्स दबा के इसे एक्स एक्सिस पर डुप्लीकेट कर लिया। यहाँ ला के लेफ्ट क्लिक किया Please like, तो share, देखो चेयर subscribe my डुप्लीकेट हो channel. गई। ऑल्ट दबा के 3D व्यू पोर्ट में रोटेट करके देखा तो चेयर दूसरी तरफ मुड़ी हुई है। नमपैड 7 दबा के टॉप ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया। चेयर को सिलेक्ट करके आर दबा के नमपैड से 180 दबाया और इंटर प्रेस कर दिया तो चेयर रोटेट हो गई। अब मूव वाले गिज्मो से इसकी पोजीशन सेट की तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी चेयर की पोजीशन सेट हो गई। दोबारा से नमपैड 7 प्रेस किया और टॉप ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया। इस चेयर को सिलेक्ट किया और शिफ्ट दबा के डी दबा के वाई दबा के माउस को आगे मूव किया और लेफ्ट क्लिक करके वाई एक्सिस पर इस चेयर की एक कॉपी और बना ली। R90 दबा के इसे रोटेट किया और अब मूव वाले गिज्मो से इसकी पोजीशन सेट कर ली। ऑल्ट प्लस जेड दबा के एक्सरे मोड में आ गया ताकि चेयर्स को सही पोजीशन पर सेट कर सकूं। शिफ्ट प्लस डी प्लस एक्स दबा के इस चेयर को भी अगेन डुप्लीकेट किया और अब इसी चेयर को शिफ्ट डी वाई दबा के यहाँ डुप्लीकेट करके रख दिया। अब आर दबा के 180 प्रेस करके इसे रोटेट कर लिया और मूव वाले गिज्मो से इसकी पोजीशन सेट कर ली। अगेन इसे एक्स एक्सिस पर डुप्लीकेट किया और पोजीशन सेट कर ली। ऑल्ट प्लस जेड दबा के एक्सरे मोड को ऑफ किया और ऑल्ट प्लस लेफ्ट माउस बटन दबा के 3D व्यू पोर्ट में रोटेट करके देखा तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा टेबल और चेयर्स रेडी हैं। अब रह गया है 3D मॉडल को आउटलाइनर पैनल में रीनेम करना। तो यहाँ आउटलाइनर पैनल में 1 बाय 1 चेयर का नाम रख दिया। चेयर 1, चेयर 2, चेयर 3, चेयर 4, चेयर 5, चेयर 6 और लास्ट में कंट्रोल एस दबा के प्रोजेक्ट को सेव कर दिया। सबसे पहले तो मैंने ये टेबल 1 वाली ब्लेंड फाइल को डबल क्लिक करके ओपन कर लिया। इस फाइल को आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड भी कर सकते हो। नमपैड 1 दबा के फ्रंट ऑर्थोग्राफिक व्यू में आ गया और इस टेबल को सिलेक्ट करके टैब दबा के इस टेबल के एडिट मोड में आ गया। 3D व्यू पोर्ट में थोड़ा सा जूम आउट किया, ए दबा के सिलेक्ट ऑल किया और मूव वाले गिज्मो से इस टेबल को यहाँ मूव कर दिया। ऐड मेन्यू में जाके मैश में जाके एक क्यूब ऐड किया और टैब बटन दबा के एडिट मोड से ऑब्जेक्ट मोड में आ गया। अब अगर मैं ऑब्जेक्ट मोड में टेबल को सिलेक्ट करूं तो आप देख सकते हो कि क्यूब भी साथ ही सिलेक्ट हो रहा है और अगर मैं क्यूब को सिलेक्ट करूं तो टेबल भी साथ ही सिलेक्ट हो रहा है। इतना ही नहीं, अगर मैं क्यूब को सिलेक्ट करके मूव वाले गिज्मो से क्यूब को मूव करूं तो आप देख सकते हो कि टेबल भी साथ ही मूव हो रहा है। और अगर यहाँ आउटलाइनर पैनल में देखूं तो यहाँ भी मेरे पास एक ही ऑब्जेक्ट है। ऐसा इसलिए हुआ कि जब मैंने क्यूब को 3D व्यू पोर्ट में ऐड किया था तो मैं टेबल के एडिट मोड में था। अब मैं ये चाह रहा हूँ कि मैं इस क्यूब को सेपरेट ऑब्जेक्ट बनाऊँ। ऐसा करने के लिए मैंने क्यूब पर क्लिक किया तो टेबल और क्यूब दोनों ही सिलेक्ट हो गए। टैब दबा के एडिट मोड में आ गया, ऑल्ट दबा के 3D व्यू पोर्ट में थोड़ा सा रोटेट किया। अब मैंने इन दोनों में से किसी एक को कंप्लीट सिलेक्ट करना है। ऐसी ही सिचुएशन में हमें ज़रूरत पड़ती है लिंक डिसेलेक्ट करने की। सबसे पहले तो मैंने कीबोर्ड से प्रेस किया 1 और वर्टेक्स सिलेक्शन मोड में आ गया। वर्टेक्स सिलेक्शन मोड में आते ही मुझे ये डॉट्स दिखाई देने लग गए जिनको वर्टिसेस भी बोला जाता है। अब अगर मैं इस पूरे क्यूब को सिलेक्ट करना चाहता हूँ तो मैं माउस कर्सर को क्यूब की किसी भी एक वर्टेक्स पर लेकर जाऊँगा और यहाँ लाकर कीबोर्ड से एल बटन दबा दूंगा। ऐसा करते ही आप देख सकते हो कि सारे का सारा क्यूब सिलेक्ट हो गया। इसे ही लिंक्ड सिलेक्ट बोला जाता है। काम की बात यह है कि लिंक्ड सिलेक्ट आप वर्टेक्स सिलेक्शन मोड में भी कर सकते हो, एज सिलेक्शन मोड में भी कर सकते हो और फेस सिलेक्शन मोड में भी कर सकते हो। फ़र्क सिर्फ ये आएगा कि जैसे मैंने वर्टेक्स सिलेक्शन मोड में जाके माउस कर्सर को वर्टेक्स पर रख के एल दबाया तो क्यूब सिलेक्ट हो गया। इसी तरह अगर मैं 2 दबा के एज सिलेक्शन मोड में जाऊं, 3D व्यू पोर्ट में साइड पर क्लिक करके क्यूब को डीसेलेक्ट कर दूं और अब किसी भी एज पर माउस कर्सर को ले जाकर एल बटन दबा दूं तो देखो क्यूब सिलेक्ट हो गया। इसी तरह अब मैंने 3D व्यू पोर्ट में साइड पर क्लिक किया ताकि सब कुछ डीसेलेक्ट हो जाए। 3 दबा के फेस सिलेक्शन मोड में आया, माउस को क्यूब के किसी भी एक फेस पर लेकर आया और कीबोर्ड से एल बटन दबा दिया।
تو دیکھو کیوب لنک ڈی سلیکٹ ہو گیا۔ 3D ویو پورٹ میں سائڈ پر کلک کیا تاکہ سب کچھ ڈی سلیکٹ ہو جائے اور کی بورڈ سے 1 پریس کر کے ورٹیکس سلیکشن موڈ میں آ گیا۔ اب اگر میں کیوب کے فیس پر ماؤس کو لے کر جاؤں اور ایل دبا کے لنک ڈی سلیکٹ کرنے کی کوشش کروں تو دیکھو کیوب سلیکٹ نہیں ہو رہا۔ ایسا اس لیے کیونکہ میں نے بلینڈر کو ورٹیکس سلیکشن موڈ پر رکھا ہوا ہے، بٹ کمانڈ میں اسے فیس پر جا کر دے رہا ہوں۔ کل ملا کے بات یہ ہے کہ لنک ڈی سلیکٹ کرنے کے لیے اگر آپ ورٹیکس سلیکشن موڈ میں ہو تو آپ ورٹیکس پر جا کے ایل بٹن دباؤ گے، اگر آپ ایج سلیکشن موڈ میں ہو تو آپ کسی بھی ایک ایج پر جا کے ایل بٹن دباؤ گے، اور اگر آپ فیس سلیکشن موڈ میں ہو تو آپ کسی بھی ایک فیس پر جا کر ایل بٹن دباؤ گے تو ہی آبجیکٹ لنک سلیکٹ ہوگا۔ ایٹ دی اینڈ اب ہم نے اس غلطی کو بھی صحیح کرنا ہے جو ہم نے کی تھی، یعنی کہ ٹیبل کے ایڈٹ موڈ میں کیوب کو ایڈ کر دیا تھا۔ اس غلطی کو صحیح کرنے کے لیے سب سے پہلے میں نے 3D ویو پورٹ میں سائڈ پر کلک کیا تاکہ سب کچھ ڈی سلیکٹ ہو جائے۔ 3 دبا کے فیس سلیکشن موڈ میں آیا، کیوب کے فیس پر ماؤس کرسر کو لا کے کی بورڈ سے ایل بٹن پریس کر کے کیوب کو لنک ڈی سلیکٹ کر لیا۔ اس کے بعد کی بورڈ سے پی بٹن دبا کے سلیکشن پر کلک کر دیا۔ اب ٹیب دبا کے آبجیکٹ موڈ میں آیا تو آپ دیکھ سکتے ہو کہ دونوں آبجیکٹس کو میں نے سیپریٹ کر لیا۔ اب یہاں سے میں نے ٹیبل کو سلیکٹ کیا اور آؤٹ لائنر پینل میں جا کے ٹیبل کا نام رکھ دیا ٹیبل۔ تو اس طرح سے جب بھی کبھی 3D ماڈلنگ کرتے وقت آپ سے یہ غلطی ہو جائے کہ آپ نے نیو آبجیکٹ کو سیپریٹ ایڈ کرنا تھا بٹ ایڈٹ موڈ میں غلطی سے ایڈ کر دیا، تو ماڈل کو لنک ڈی سلیکٹ کر کے پی دبا کے سلیکشن پر کلک کر کے سیپریٹ کر لینا۔ میری آج کی ویڈیو میں آپ نے ایک مسٹیک کے بارے میں جانا جو اکثر لوگ 3D ماڈلنگ کے دوران کرتے ہیں۔ اس مسٹیک کا سلوشن بھی میں نے آپ کو بتایا اور میں نے آپ کو ایڈٹ موڈ میں ایل دبا کے لنک ڈی سلیکٹ کرنا بھی سکھایا۔ ایک بات یاد رکھنا کہ لنک ڈی سلیکٹ صرف اور صرف ایڈٹ موڈ کے لیے ہے۔ آبجیکٹ موڈ میں آپ سمپل کلک کر کے ہی سارے آبجیکٹس کو سلیکٹ کر سکتے ہو۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ ریفرنس امیجز کیا ہوتی ہیں، ریفرنس امیج کو بلینڈر میں امپورٹ کیسے کرتے ہیں، اور ریفرنس امیج کے ذریعے ہم بلینڈر میں ایگ بنانا سیکھیں گے۔ Please like, share, subscribe my channel.